डिप्टी कमिश्नर सियालकोट की कचहरी में जनाब 15 रुपया माहवार पर मुंशी लगे। 15 रुपये तनख्वाह मिलती थी, मुंशी लगे। और मुंशी लगने पर पटवारी का इम्तिहान दिया, फेल होगा, फेल होगा। और किया आपने, ये अल्लाह के नबियों की शान ये कि किसी नबी का कोई उस्ताद ना था। कुरान मजीद ने इरशाद फरमाया, अर्रहमान अल्लमल कुरान, मेरे हबीब को ना जिब्रील ने पढ़ाया ना मीकाईल ने पढ़ाया, उनको तो पढ़ाने वाला खुद रहमान। साहब इम्तिहान दिया, फेल हो गए। न जाने कितनी मर्तबे मुर्गा बने होंगे, न जाने उस्तादों की कितनी सोटी खाए होंगे, और उसके बाद जाकर के कहते हैं कि मैं नबी हूं। कभी कहा मुस्ले हूं, और कभी कहता मैं मुजद्दिद हूं, और कभी उसने कहा नबी हूं, और कभी कहता रसूल हूं। और इस अंग्रेज गवर्नमेंट ने इस पौधे को उभारा और चढ़ाया। देवबंद हजरात ने तो खाली दरवाजा खोला, ये फाटक में घुस गया। और लोग कहने लगे, क्या मैं बड़ी जिम्मेदारी से अर्ज करता हूं, सारे कागजात फाइल में मौजूद, रिकॉर्ड में, मैंने मुफ्ती मोहम्मद शफी साहब जो 30 बरस तक देवबंद में फतवे लिखते रहे, पाकिस्तान में एक अरसे तक वो रहे, हमने उनसे इस्तिफ्ता किया, बताइए इस इबारत में खत्म नबूवत का इनकार है या नहीं। उन्होंने हमने क्या लिखा, कहता है बिलफर्ज, बिलफर्ज हुजूर के बाद या हुजूर के बाद कोई नबी तस्वर किया जाए, खातमियत मोहम्मदिया में कुछ फर्क ना आएगा। हमने किस इबारत के मुतालिक बताइए। उलमा मौजूद हैं, अल्लामा जिलानी साहब दामत बरकातुहुल आलिया, मुफ्ती ये देवबंद, आलम इस्लाम का मुफ्ती, उसने जवाब दिया, मौलाना लफ्ज़े बिलफर्ज को जरा गौर से पढ़िए। ये आपने नहीं देखा, जैसा कि मुझसे कब हदीस में बयान हुई कि मेरे बाद कोई नबी नहीं, अगर होते तो उमर इब्ने खत्ताब होते। ये तो अगर मगर का मसला है कि फिर ये कि हुजूर की जात मुकद्दसा, यानी ये कि हुजूर के बाद भी बिलफर्ज कोई नबी पैदा, खात्मे फर्क नहीं आएगा। मौलाना लफ्ज़े बिलफर्ज को जरा गौर से पढ़ी। जब लफ्ज़े बिलफर्ज आपकी समझ में आ जाएगा, मसला भी समझ में आ जाएगा। फिर हमने उनसे कहा, मौलाना जरा इन इबारतों का जवाब दीजिए। आप कहते हैं लफ्ज़े बिलफर्ज से खत्म नबुव्वत के मसले पर कोई फर्क नहीं आया। अब हमारी इबारत सुन लीजिए। जैद कहता है बिलफर्ज बकर की आंख फूट जाए, बिनाई में तो फर्क नहीं आएगा। जैद कहता है बिलफर्ज बकर की आंख फूट जाए, बिनाई में तो फर्क नहीं आएगा। बिलफर्ज जैद की टांग टूट जाए, चाल में तो फर्क नहीं आएगा। बिलफर्ज किसी वहाबी को चौराहे पे पकड़कर नंगा करके जूते मारे जाएं, इज्जत में तो फर्क नहीं आएगा। नहीं आना चाहिए, आना ही नहीं चाहिए। अब मुझे बताओ, अवाम अहले सुन्नत लफ्ज़ बिलफर्ज ने क्या फायदा पहुंचाया? कोई फायदा इसने नहीं पहुंचाया। ये हीले और बहाने हैं। तो तुमने तो गेट खोला, वो फाटक खोलकर घुस गया। और उसने सिर्फ यही नहीं कि दावे नबुवत किया, बल्कि प्यारे मुस्तफा की गुस्ताखियां की है, सहाबा की गुस्ताखियां की है, ईसा अलैहिस्सलाम की गुस्ताखियां की है। अल्लाह अकबर, ये सेहरा अल्हम्दुलिल्लाह अहले सुन्नत के सर है। अगर अहले हदीस सेहरा बांधना चाहे, उलमा देवबंद सेहरा बांधना चाहे, इन कम वक्त में तो शादी का सेहरा ना जाए तो ये सेहरा कहां बांधे? यही सेहरा उनके नजदीक नाजायज है शादी का, तो खत्म नबूवत का सेहरा वो कहां से बांधेंगे? अब आइए मुकदमा सुनिए। ये मैं ऐसे नहीं कह रहा, पूरी किताब हवालों के साथ मौजूद है मेरे ब्रीफ केस में। आइए अहले हदीस अगर इस मामले में चैंपियन बनना शुरू करें तो जनाब आपके मौलवी सनाउल अमृतसरी तो उसके पीछे नमाज तक को जायज करार देते। अखबार अमृतसर मौजूद और इसकी पूरी फाइल मुनाजिर इस्लाम हजरत अल्लाह मौलाना ज़ियाउल्लाह साहब सियालकोटी के पास मौजूद है। और कई मुनाजर में उन्हें शिकस्त हुई, उन्होंने आंखों से देखा कि सनाउल्लाह अमृतसरी ने मिर्जाइयों के पीछे नमाज पढ़ने तक को जायज करार दिया। और उलमाए देवबंद तो हमारे मुंह लगने के लायक नहीं, इसलिए कि वो तो खुद इस मसले में उलझे हुए हैं। सुन्नियों की तरफ आइए। अल्हम्दुलिल्लाह जब ये तहरीक चली, आला हजरत इमाम अहले सुन्नत मुजद्दिद हाज़रा साहिबुल हुज्जतुल काहिरा अल मुय्यद मिल्लत ताहिरा मौलाना शेख अहमद रज़ा खां फाज़िल बरेलवी मैदान में आए। सदुल अफाजी बदुल ममासी मुफ्ती नईमुद्दीन मुरादाबादी रहमतुल्लाह अलैह, सदुल शरिया बदु तरीका हजरत अल्लामा मौलाना अमजद अली साहब रहमतुल्लाह अलैह। और यहाँ आइए गैर मुरकज़ हिंदुस्तान पंजाब की तरफ अमीर मिल्लत पीर जमात अली शाह अलीपुरी ने ललकार कर कहा कि मिर्जा तेरे तो कुछ नाम होंगे और किसी के नाम होंगे, मेरी अम्मा ने तो मुझ अकेले का नाम जमात अली रखा, मुझ एक का नाम जमात अली रखा।
یہ مخاطب مت ہونا کہ میں ایک ہوں، میری ماں نے تو میرے ایک کا نام جماعت علی رکھا۔ پیر صاحب گولہ شریف اللہ اکبر میدان میں آئے، عزیز گرامی سچ کہتا ہوں کہ اس کے آنے پر اگر یہ قدآور علماء میدان میں نہ ہوتے، علامہ ابو البرکات صاحب فرماتے تھے پنجاب کے تو چوہے بھی قادیانی ہو جاتے۔ بڑا کردار ہے ہمارے علماء کا اس تحریک کے مقابلے میں۔ عزیزان گرامی اب آئیے 52 کا آخر 53 کے اوائل میں جب یہ تحریک چلی، ہزاروں مسلمان جاں بحق ہوئے، تحریک خط نبوت زندہ باد کہہ کر نعرے لگا کر کود جاتے اور گولیوں کا نشانہ بنتے۔ مسجد وزیر خان میں جب فائرنگ ہوئی، خون ایسے بہ رہا تھا جیسے بارش کا پانی بہتا تھا۔ لاہور کے جلوسوں پہ جب فائرنگ ہوئی، صرف وہ لوگ زندہ بچے کہ جو لاشوں کے نیچے دب گئے۔ ارے ختم نبوت کی روٹی کھانے والا، یہ کام کس نے کیا؟ تم چندہ کر رہے ہو، تم زکوٰۃ جمع کرتے ہو کراچی میں، قربانی کی کھالے جمع کرتے ہو، تم فطرہ جمع کرتے ہو کہ ختم نبوت کے مسئلے کا تم مقابلہ کرو۔ ارے تم تو خود اپنے اس مسئلے میں الجھے ہوئے ہو۔ اور لفظ ختم نبوت پر یہی ان 2-3 علماء تک بات محدود نہیں رہتی، بلکہ ان کی عبارتوں کو امام اہل سنت نے لکھا فتح حسام الحرمین علماء عرب پر پیش کیا۔ 32 حرمین شریفین کے علماء نے دستخط کی۔ یہ بات تھی 1326 اور 1340 میں حضرت علامہ شیر بیش سنت مولانا حشمت علی خان صاحب رحمت اللہ علیہ نے ایک فتویٰ مرتب کیا، ایک سوال بر صغیر کے تمام علماء کو بھیجا۔ اللہ اکبر، اس پر بر صغیر کے علماء نے 268 علماء کے دستخط اس میں موجود ہیں، جو الصوارم الہندیہ کے نام سے چھپا۔ یہ سارا ثمر جو ہے یہ اہل سنت کے حصے میں ہے۔ اور اس کے بعد جب یہ تحریک چلی، بڑی ذمہ داری سے کہتا ہوں، علامہ ابو الحسنہ صاحب جیل چلے گئے، حضرت علامہ سید فیض الحسن شاہ صاحب آلو مہار شریف یہ جیل چلے گئے، مولانا خلیل احمد صاحب، مولانا عبدالستار خان نیازی، ان کو پھانسی کی سزا ہو گئی۔ اللہ اللہ، یہ پھانسی کے کمرے میں ڈال دیے گئے۔ مولانا عبدالستار خان نیازی کا ہم ایک رسالہ نکالتے تھے ترجمان اہل سنت، اس میں ان کا انٹرویو موجود ہے۔ وہ فرما جب میں کال کوٹری میں گیا، ایک اور مولوی کو دیکھا جو پانی مانگ رہا، میں نے پوچھا کیا نام ہے؟ ان کا سید ابو العلا مودودی میرا نام۔ ماشاء اللہ کورٹ کے سامنے مودودی صاحب کا بیان کراچی میں میری فائل میں موجود ہے۔ ویب سائٹ اگر کوئی آئے ختم نبوت پر، وہ میں بیان دینے کے لیے تیار۔ ماشاء اللہ کورٹ کے سامنے مودودی نے بیان دیا کہ ختم نبوت کی تحریک سے میرا کوئی تعلق نہیں۔ دستخط موجود ہے مودودی صاحب کے اوریجنل۔ اور کہا میری جماعت یعنی جماعت اسلامی میں جس نے ڈائریکٹ ایکشن میں حصہ لیا، میں نے ان سب کو جماعت سے اسلامی سے نکال دیا ہے۔ ان کا موجود۔ اور سنیے بات، ہم اور آپ ختم نبوت کے مسئلے میں جمع ہوئے، اپنی تمام تر توانائیاں ادھر لگا دینی چاہیے۔ اور میں آپ سے کہتا ہوں قسم خدا کی، ناموس مصطفیٰ پر جو وقت خرچ ہو وہی آپ کی زندگی، وہی آپ کی زندگی۔ اب سنیے، مولانا عبدالستار خان نیازی رحمت اللہ علیہ، میں مبارکباد دیتا ہوں جماعت اہل سنت کو کہ ان کے خراج تحسین کے لیے آپ نے قرارداد مرتب کی اور یہاں پیش کی۔ مولانا کال کوٹری میں چلے گئے، کمر بند نکال لیا گیا۔ مولانا خلیل احمد قادری، مولانا عبدالستار خان نیازی، اور اس کے بعد میں ان کی سزا عمر قید میں جب تبدیل ہوئی، کسی اخبار والے نے پوچھا مولانا آپ کی عمر کیا ہے؟ مولانا نے کہا میری عمر 6 دن اور 7 رات۔ کہ مولانا اب اتنے لمبے چوڑے آدمی یہ کیا مذاق کر رہے ہیں کہ آپ کی عمر 6 دن اور 7 رات؟ مولانا آپ اتنے لمبے چوڑے آدمی، اتنی قداوت، اور فرماتے ہیں کہ 6 دن اور 7 رات میری عمر ہے، وہ کیسے؟ اخبار والے ہنسنے لگے۔ مولانا کا سنو، کال کوٹری میں ختم نبوت کے مسئلے میں جتنے دن اور راتیں میں نے گزاری قسم خدا کی وہی میری عمر، وہی میری عمر ہے۔ اور باقی عمر تو جو ہے وہ میں نے جانے کہاں ضائع کی، مگر عمر وہی ہے جو میرے آقا کے لیے میں نے جیل کی کاٹ کوٹری میں گزاری ہے۔ یہ جذبہ آپ میں راسخ ہو جائے، اس جذبے کے ساتھ اٹھیں
قسم خدا کی کوئی اہل سنت کا سیلاب روک نہیں سکتا. یہ آپ کے آگے سارے لوگ دونی چونی ہیں. یہ 1 روپے کا راستہ نہیں روک سکتی، مگر ضرورت اس بات کی ہے کہ پر اذان کے ساتھ اٹھیے اور میرے آقا کی عظمت تو دیکھیے. لفظ ختم نبوت کے مسئلے پر بیان کرنے اتنے علماء جمع ہو گئے، اس کے علاوہ جو حضور کے اوصاف ہیں ان کا کیا حال ہوگا. اللہ اللہ، ابھی علماء موجود ہیں. میں یہ کہہ کر رخصت ہوتا ہوں آپ سے، سرور کہوں کہ مالک و مولا کہوں تجھے، باغ خلیل کا گل زیبا کہوں تجھے، تیرے تو بس عیب تناہی سے ہے بری، حیران ہوں میرے شاہ میں کیا کہوں تجھے. لیکن رضا نے ختم سخن اس پہ کر دیا، خالق کا بندہ خلق کا مولا کہوں تجھے.